बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। वब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द अहलकना मा हौलकुम मिनल क़ुरा वसर्रफ़नल आयाति लअल्लहुम यरजिऊन। और अलबत्ता तहक़ीक़ के हमने हलाक कर दी तुम्हारे इर्द गिर्द की बस्तियाँ। वसर्रफ़नल आयाति लअल्लहुम यरजिऊन। और हमने फेर फेर कर सुनाई निशानियाँ शायद कि वो बाज आ जाएं। वलक़द और अलबत्ता तहक़ीक़ के अहलकना हमने हलाक कर दी मा हौलकुम मिनल क़ुरा तुम्हारे इर्द गिर्द की बस्तियाँ। वसर्रफ़नल आयाति और हमने फेर फेर कर सुनाई निशानियाँ लअल्लहुम यरजिऊन शायद कि वो बाज आ जाएं। फलौला नसरहुम लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि क़ुरबानन आलिहा। बस क्यों ना मदद की उनकी उन्होंने जिनको उन्होंने माबूद बना रखा था अल्लाह के अलावा से तक़र्रुब हासिल करने को। फलौला नसरहुम लज़ीना बस क्यों ना मदद की उनकी उन्होंने इत्तख़ज़ू जिनको उन्होंने बना रखा था मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के अलावा से क़ुरबानन तक़र्रुब हासिल करने के लिए आलिहतन माबूद। बस क्यों ना मदद की उनकी उन्होंने जिनको उन्होंने अल्लाह के अलावा से तक़र्रुब हासिल करने को माबूद बना रखा था। बल दल्लु अन्हुम बल्कि वो उनसे गुम हो गए। वज़ालिका इफ़्कुहुम और ये उनका झूठ था। वमा कानू यफ्तरून जो वो घड़ा करते थे। व इज़ सरफ़ना इलैका नफ़रम मिनल जिन्नि यस्तमिऊनल क़ुरआन और जब हमने मुतवज्जे किया आपकी तरफ जिनों की एक जमात को वो कुरान सुन रहे थे। व इस सरफ़ना और जब हमने मुतवज्जे किया जब हमने फेरा आपकी तरफ नफ़रम मिनल जिन्नी जिनों की एक जमात को यस्तमिऊनल क़ुरआना जो कि कुरान सुन रहे थे। फलम्मा हज़रूहु बस जब वो उसके पास हाजिर हुए क़ालू अंसितू तो कहने लगे खामोश हो जाओ। यानी जब वो जिन्नात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे तो आपस में कहने लगे कि खामोश हो जाओ। फलम्मा क़ुज़िया फिर जब खत्म हो चुका यानी जब कुरान की तिलावत मुकम्मल हो चुकी वल्लौ इला क़ौमिहिम मुनज़िरीन तो वो लौटे अपनी कौम की तरफ डर सुनाते हुए। व इज़ सरफ़ना इलैका नफ़रम मिनल जिन्नि यस्तमिऊनल क़ुरआन और जब हमने मुतवज्जे किया आपकी तरफ जिनों की एक जमात को जो कुरान को सुन रहे थे। फलम्मा हज़रूहु क़ालू अंसितू फिर जब वो उसके पास हाजिर हुए तो कहने लगे खामोश हो जाओ। फलम्मा क़ुज़िया वल्लौ इला क़ौमिहिम मुनज़िरीन फिर जब खत्म हो चुकी कुरान की तिलावत तो वो लौटे अपनी कौम की तरफ डराते हुए। क़ालू या क़ौमना इन्ना समिअना किताबन उन्ज़िला मिन बअदि मूसा मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैहि यहदी इलल हक़्क़ि व इला तरीक़िन मुस्तक़ीम। कहने लगे ए हमारी कौम बेशक हमने सुनी एक ऐसी किताब जो नाजिल की गई मूसा अलैहिस्सलाम के बाद तस्दीक करती है अपने से अगली किताबों की। यहदी इलल हक़्क़ि राह दिखाती है हक़ की तरफ व इला तरीक़िन मुस्तक़ीम और सीधे रास्ते की तरफ। या कौमना ए हमारी कौम इन्ना समीना बेशक हमने सुनी किताबन एक ऐसी किताब उन्जिला जो कि नाजिल की गई मिन बादि मूसा मूसा अलैहिस्सलाम के बाद। मुसद्दिक़ल तस्दीक करती है लिमा बैना यदैहि उन किताबों की जो उससे आगे हैं। यहदी इलल हक़्क़ि राह दिखाती है हक़ की तरफ व इला तरीक़िन मुस्तक़ीम और सीधे रास्ते की तरफ। ए हमारी कौम बेशक हमने सुनी एक ऐसी किताब जो नाजिल की गई मूसा अलैहिस्सलाम के बाद तस्दीक करती है अपने से अगली किताबों की राह दिखाती है हक़ की तरफ और सीधे रास्ते की तरफ। या कौमना अजीबू दाई अल्लाहि व आमिनू बिही यग़फिर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम व युजिरकुम मिन अज़ाबिन अलीम। ए हमारी कौम या कौमना ए हमारी कौम अजीबू बात मानो दाई अल्लाहि अल्लाह के पुकारने वाले की व आमिनू बिही और उस पर ईमान ले आओ। यग़फिर लकुम वो बख्श देगा तुम्हारे मिन ज़ुनूबिकुम गुनाहों को वो बख्श देगा तुम्हारे गुनाहों को। व युजिरकुम और तुम्हें बचा लेगा मिन अज़ाबिन अलीम दर्दनाक अजाब से। ए हमारी कौम बात मानो अल्लाह के पुकारने वाले की और उस पर ईमान ले आओ वो बख्श देगा तुम्हारे गुनाहों को और तुम्हें बचाएगा दर्दनाक अजाब से।
وَمَن لَّا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ، اور جو نہیں بات مانے گا اللہ کے پکارنے والے کی، پس وہ نہیں عاجز کر سکتا زمین میں بھاگ کر. یعنی جو اللہ کے پکارنے والے کی بات نہیں مانے گا وہ اللہ کو زمین میں بھاگ کر نہیں تھکا سکتا، نہیں عاجز کر سکتا. وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ، اور نہیں ہے اس کے لیے اس کے علاوہ سے کوئی مددگار. أُولَٰئِكَ فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ، وہی لوگ کیا ہیں، کھلی ہوئی گمراہی میں ہیں. اولم يروا ان الله الذي خلق السماوات والارض ولم يعي بخلقهن بقادر على ان يحيي الموتى. اولم يروا، کیا انہوں نے نہیں دیکھا یا کیا انہوں نے غور نہیں کیا، ان اللہ الذي خلق السماوات والارض، کہ اللہ تو وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو، ولم يعي بخلقهن، اور وہ نہیں تھکا ان کو پیدا کرنے سے، بقادر، وہ قادر ہے، علی اس بات پر، ان یحیی الموتى، کہ زندہ کرے مردوں کو. اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض ولم یعی بخلقهن بقادر علی ان یحیی الموتى، کیا وہ نہیں غور کرتے کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو اور نہیں تھکا ان کو پیدا کرنے سے، وہ اس بات پر قادر ہے کہ زندہ کرے مردوں کو. بلا انہ علی کل شیء قدیر، کیوں نہیں، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے. وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ، اور جس دن کے پیش کیا جائے گا کافروں کو آگ پر، یعنی دوزخ کے سامنے، عَلَيْسَ هَٰذَا بِالْحَقِّ، اور ان سے کہا جائے گا کیا یہ حق نہیں ہے. وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور جس دن کے پیش کیے جائیں گے کافر، عَلَى النَّارِ، آگ پر، عَلَيْسَ هَٰذَا بِالْحَقِّ، کیا یہ حق نہیں ہے. قَالُوا بَلَىٰ وَرَبِّنَا، تو وہ کہیں گے کیوں نہیں، ہمارے پروردگار کی قسم. قَالَ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ، تو اللہ رب العزت فرمائیں گے کہ چکھو عذاب کو اس کے بدلے جو تم کفر کیا کرتے تھے. قَالَ فَذُوقُوا الْعَذَابَ، فرمائیں گے کہ چکھو عذاب کو، بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ، اس کے بدلے جو تم کفر کیا کرتے تھے. فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ، بس آپ صبر کیجئے جیسا کہ صبر کیا ہمت والے پیغمبروں نے. وَلَا تَسْتَعْجِل لَّهُمْ، اور آپ ان کے لیے جلدی بازی مت کیجئے. كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَ مَا يُوعَدُونَ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّن نَّهَارٍ، گویا کہ جس دن وہ دیکھ لیں گے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا تو وہ نہ ٹھہرے مگر دن میں ایک گھڑی. كَأَنَّهُمْ، گویا کہ يَوْمَ يَرَوْنَ مَا يُوعَدُونَ، جس دن وہ دیکھ لیں گے اس کو جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا، لَمْ يَلْبَثُوا، تو انہیں ایسا محسوس ہوگا کہ وہ نہیں ٹھہرے، إِلَّا سَاعَةً مِّن نَّهَارٍ، مگر دن کی ایک گھڑی. بلاغ، فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ، بلاغ یعنی آپ کے ذمہ صرف ہمارا حکم پہنچانا ہے، ہمارا پیغام پہنچانا ہے. فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ، پس نہیں ہلاک ہوتی ہے مگر نافرمان قوم. صدق اللہ العظیم.